असलम गुड फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 8 स्टार्ट करते हैं। कल वो शराफत से उसके ऑफिस आ गए थे। उसका वो रूप दोबारा नहीं देखना चाहती थी मन्नत वकार। तुमने आज सरशा को देखा है? वो वहां से गुजरती के सामने मौजूद दो लड़कियों की आवाज़ सुनते उसके कदम ठटके। हाँ, और ब्लैक में तो वो क्या लगते हैं, माय फेवरेट कलर। दूसरे ने कहते हुए आ बड़ी, मैं कोशिश कर रही हूँ, हो सकता है मौका मिल जाए, सारी जिंदगी का नहीं, कुछ लम्हों का ही सही। पहली वाली ने कहते हुए लोफराना अंदाज में दूसरे को आंख मारे। मन्नत को दिल में कुछ टूटता हुआ महसूस हुआ। वो अपने आप को देखती, न जाने क्यों एहसास कमतरी का शिकार होती। वो जानती थी कि तबरेज शाह मर्दाना वजाहत का वो शाहकार है जिसे हर कोई चाहता और सहराता है। वह हसीन थी बेशक, लेकिन शायद तबरेज शाह के मायार की नहीं थी। यह हकीकत मानते उसकी आंखें नमी थी। उसने शिकस्ता ज़दा कदम उसके कैबिन की तरफ बढ़ाए, लेकिन वहां पहुंचकर तो अंदाजा हुआ कि वो 10 मिनट लेट हो चुकी है और मीटिंग स्टार्ट हो गई है। वो अंदर आई तो तबरेज शाह ने इस पर निगाह तक न डाली थी। उसका सारा ध्यान सामने लगे प्रोजेक्टर पर चलती हुई स्लाइड पर था। शायद वो महसूस ना करती, लेकिन उस गुफ्तगू सुनने के बाद उसके दिल ने यह शिद्दत से महसूस किया था पूरे हाल की सिर्फ उसकी साथ वाली सीट खाली थी। जाहिर सी बात है, कंपनी के ऑनर के साथ बैठेगा भी कोई एम्प्लॉय क्यों। वो खामोशी से जाकर बैठ के अभी 10 मिनट हुए थे कि उसका ध्यान अपने साथ वाली कुर्सी की हैंडल पर गया जहाँ उसके साथ तबरेज ने हाथ रखा था। बेध्यानी में उसने उसके हाथ का और अपने हाथ का मुआवजा किया था और जट से अपना हाथ वहां से हटा लिया। वो सच में उसके मुकाबले के नहीं थे। उसने मीटिंग का कोई भी पॉइंट नोट नहीं किया था क्योंकि उसका ध्यान ही नहीं था। सब उठकर चले गए थे। तबरेज शाह भी उठता अपने मैनेजर से बात कर रहा था। मन्नत के मैनेजर ने उसे देखते हुए अपने कदम उसकी तरफ बढ़ाए थे और उसे आज के पॉइंट्स बताने लगा जिसे वो बेध्यानी में सुनती रहे। ओके मैम, उसने न जाने क्या कहता हुआ अप्रूवल मांगा था। उसने कहते हुए अपनी चीजें समेटी। बाय द वे मैम, यू लुक ब्यूटीफुल टुडे, उसके मैनेजर ने कहा। तो वो हल्का सा मुस्कुराई, नजरें दो कदम दूर खड़े शख्स पर के जो नजरों में चलाकर बसम कर देने का तासर लिए उसे ही देख रहा था। वो सुबह उसके जागने के बाद उठी थी। वो जा चुका था, वक्त मंदी से वहीं पर पड़ी रही थी। 10 बजे उसने उठकर कमरे को समेटा और बाहर निकले। किचन में जाकर अपने लिए नाश्ता बनाया। किचन साफ होने से साफ अंदाजा हो रहा था कि वो भूखे पेट गया है, लेकिन उसे तो अंडा ब्रेड के अलावा कुछ बनाना ही नहीं आता था। उसका दिल चाहता कि उसके लिए खाना बनाए, लेकिन हांसमा भी आज नहीं आई थी। क्यों, उसे नहीं मालूम था। शायद उसने अपने नहाने का बादत को बताया हो। उसने फोन से यूट्यूब खोली और नत ने रेसिपीज को देखते देखते उसने 2 बजा दिए थे। वो कहला जैसा उसे भूख लगी होती तो उसे पहली बार अफसोस हुआ कि उसे कुछ बनाना क्यों नहीं आता। अपने घर में उसे ना किसी ने कहा था और ना ही ऐसी कोई सोच उसके दिमाग में आई थी। अभी उसने फ्रीजर से चिकन निकाला और अपना फेवरेट अचार गोश्त बनाना चाहती थी। गोश्त को धोते उसे मुंह के तरह तरह के डिजाइन बनाए थे और बिल्लाहट वो कामयाब हो गई थी। उसने जैसे तैसे करके बना लिया था। अपने लिए उसने साथ में फ्राइड भी बनाई थी क्योंकि उसका खाने को अचानक मन हुआ था। रबाब और उसकी क्रेविंग्स। उसने घड़ी देते हुए बेचैनी से उसका इंतजार किया था जो शाम के 4 बजा रही थी। उसने एक नज़र बिखरे हुए किचन को देखा और एक नज़र अपने कपड़ों को। दोनों के ही हालात बुरे थे, लेकिन काफी थकावट हो गई थी, इसलिए किचन को साफ ना किया और शावर लेने चली गई। शावर लेकर उसने सफेद रंग का स्ट्रेट कुर्ता और साथ कैपरी पहने थे। उसका दुपट्टा तो है ही नहीं। पहनने के बाद अलमार में इस सूट का दुपट्टा न मिलने पर उसे याद आया। अभी वो कुछ और सोचती कि फोन पर बजने वाली रिंग ट्यून ने उसे अपनी तरफ मतवज्जो किया। फादी का नंबर देखते उसने झट से फोन उठाया और वहीं पर बैठ गए। वो जो उसे सारे घर में ढूंढते हुए आया था। किचन की हालत और चूल्हे पर रखे हुए खाने को देखते उसने गहरी सांस पड़े। तो आज उसकी बीवी ने दिन भर मेहनत की थी, जाहिर सी बात है उसके लिए उस थकावट से बड़े दिन के बाद इस बात का अच्छा तासर पड़ा था उस पर। अब रहने में दो फादी तुम। उसने कमरे की तरफ कदम बढ़ाए, लेकिन उसे बैठ से ही उसकी आवाज सुनाई दी। उसके कदम पल में थमे थे। तुम उसे जितना भी मासूम कह लो, मुझे पता है कि तुम्हें ज्यादा मासूम और प्यारी और भोली और क्यूट मैं ही लगती हूँ। बताएं, मुझे सब जानना है। सब क्या हुआ, मेरे साथ क्या हुआ था? क्या आपने सच में मेरी कीमत क्यों लगाई? के सब जानना है। पिछले 1 साल से हर लम्हे मैंने खुद को अजियत में इन सवालों के जवाब तलाश किए हैं और हर लम्हे मेरे हिस्से में बेचैनी मजीद बढ़ रही है। कहती उसकी हिस्सियां बन गई थी और दरेज जुजदानी ने उसकी कमरों को सहलाते हुए उसके साथ लगाया और ना जाने कितने ही लम्हे वो ऐसे ही रोती रहे थे। अगर मैं कहूँ कि उस रात से लेकर तुम अब तक महफूज और बिल्कुल पाक हो तो मैं आपकी बात पर यकीन कर लूंगी। उसने कहते हुए सर उसके सीने पर रखा था। 1 साल काफी था इन सब दर्द और तकलीफ को बर्दाश्त करने के लिए। उसके शोहर ने उसके पाके की गवाही दी थी और क्या चाहिए था। दुरेद ने उसके कंधे पर लबड़क किया तो उसने आंधी सिसकी भरी। उसके बालों पर लबड़क थे। उसने उसके चेहरे के हर हिस्से को छुआ था, प्यार से, अकीदत से। उसकी कुर्बत में आते हुए रुबैशा साहब भूल गई थी कि जिंदगी अभी मजीद सहम देने वाली है। दुरेद उसके लबों से अपना नाम पहली बार सुनते हुए थमा था। क्या आप फिर से चले जाएंगे? यकीन करके देख लें, उसने कहते हुए उस पर अपना हसार तंग किया था और उसे नजदीक से नजदीक तर किया था।
اپنے اس کے درمیان کے ہر فاصلے کو اس نے محبت سے سمٹا تھا، ایسے جیسے وہ کوئی مومی گڑیا ہو جو ساتھی سے ٹوٹ جائے گی۔ اور بادشاہ کے لیے اس کا ہر لمس اس بات کا گواہ تھا کہ وہ کتنا تڑپا تھا اس کے لیے۔ صبح ان کی پرسکون تھی، اس کے کہنے پر سے چھوڑ آیا تھا، وہ سب سوچ بیٹھا تھا کہ وہ اسے واپس لے جاتا، لیکن شام میں آنے والے فون سے اسے اپنی دنیا ہلتی ہوئی نظر آئی۔ اس کا باپ ICU میں تھا اور وہ بنا کسی کو بتائے ہوئے باہر بھاگا تھا۔ یہاں کر وہ پھر سے مصروف ہوا تھا۔ وہ 3 دن بادشاہ نے اس کا انتظار کیا تھا اور پھر اسے لگا کہ زندگی واپس اسی ڈگر پر چل نکلی ہے۔ اس کے فلیٹ پر گئی تھی جو کہ سامان کے ساتھ پڑا تھا، کوئی گارڈ بھی نہیں تھا۔ وہ وہیں پر چیخ کر رو دے۔ اس نے کہا تھا کہ یقین کر کے دیکھ لیں۔ اس کا مان و بھروسہ توڑ گیا تھا، وہ ایک بار پھر سے اسے دھوکہ دے گیا تھا۔ اس نے وہیں میں بیٹھے ہوئے حلق کے بل اس کے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا کہ وہ صرف اسے پانا چاہتا تھا۔ اسے اپنی بے قدری پر مزید رونایا۔ ایک اور بار نہیں دھریج جتانی، اب میں خود کو بے مول نہیں کروں گی۔ میرا دل کہتا ہے کہ تم واپس آؤ گے، لیکن اب کی بار میں تمہیں نہیں ملوں گی۔ تمہاری سزا یہی ہے کہ میں تم سے دور ہو جاؤں، لیکن میں جانتی ہوں کہ تم مجھے پھر سے ڈھونڈ لو گے۔ وہ کہتے ہوئے اٹھی اور وہاں سے نکلتے چلے گی۔ اسے اسکول جہاں وہ رہا کرتی تھی وہاں سے اپنا ٹرانسفر اسی شہر میں کروایا تھا کہ اپنے شہر اسے جلدی نہ ڈھونڈ پاتا۔ وہ وہاں پر چلی گئی۔ منت نے کافی ضد کی تھی، اس لیے اسے بھی ساتھ لے آئی۔ اب تو وہ منت کا دکھ بھی اپنے جیسا لگتا تھا۔ ہفتے بعد دھریج واپس گیا۔ اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈا، لیکن وہ ناکام رہا تھا۔ اس کے اسکول جاتے وہاں سے پتہ کرنا چاہا تو لیکن انہیں بتانے سے منع کر دیا تھا کہ وہ خود منع کر کے گئی ہیں۔ دھریج کو اس پر حد سے زیادہ غصہ تھا۔ وہ پھر سے بدگمان ہو گئے تھے۔ اب کی بار اسے کیسے مناتا؟ جب وہ کچھ صحیح کرنے کی نیت سے نکلتا تھا سب خراب ہو جاتا تھا۔ رباب کی شادی سے فارغ ہو کر وہ اسے ملنے کا فیصلہ کر چکا تھا، کیونکہ 1 مہینے کے اندر اندر وہ اسے ڈھونڈ چکا تھا۔ لیکن اب کی بار وہ چاہتا کچھ بڑا نہ ہو، لیکن رباب کی خراب طبیعت کا صدمہ اسے کافی دیر تک کچھ کرنے سے روکا تھا۔ رباب بھی یہاں نہیں تھی، کوئی اس کے پاس نہ تھا، اور پھر وہ 4 مہینوں بعد اس کو پھر سے زبردستی اپنے ساتھ لایا تھا۔ اسے وہ لڑکی چاہیے تھی، اسے وہ چاہیے تھا یا نہیں اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ اسے سکون چاہیے تھا جو اس کے نزدیک صرف اسی عورت میں تھا۔ اب وہ واپس جانے کا ارادہ رکھتی تھی، اس لیے نکل گئی۔ وہ آج صرف اس میٹنگ کے لیے آئی تھی جو اس نے سنی نہ تھی۔ تبریز شاہ اپنے کمرے میں آ چکا تھا۔ اسے لگا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ ڈسکس کرنے ضرور آئے گی، لیکن کھڑکی سے نیچے کا منظر دیکھا جہاں وہ جانے کی تیاریوں میں تھے۔ دیوار پر ہاتھ مارتے اسے نمبر ملایا، نظریں اسی پر ٹکائے رکھی۔ 2 منٹ میں واپس میرے کیبن میں ملو مس منت، نہیں تو تمہاری آفس آ کر تفصیلی ملاقات سے تم بھی مجھے روک نہیں پاؤ گی، سرد انداز میں کہتے فون رکھا۔ منت نے گہری سانس بھری اور پھر وہ 2 منٹ میں اس کے کمرے کے باہر کھڑی تھی کہ کہیں وہ اپنی بات پوری نہ کر لیتا۔ اس بار اس نے اجازت مانگی تھی اور اندر دال ہوئی جہاں وہ جبڑے بچے ہوئے پیپر ویٹ گھماتا اسے ہی سٹرٹ نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ آج تو اس نے ایسا کچھ نہ کیا تھا، تو پھر سامنے موجود شخص کیوں اسے ایسے گھور رہا تھا؟ اس نے حلق تار کیا۔ یہاں آؤ، اس نے کہا تو وہ وہیں پر کھڑی اسے دیکھتی رہی تھی۔ سنائی نہیں دے رہا تمہیں؟ اس نے اپنے سامنے پڑی چیزیں جھٹکے سے نیچے پھینکی تو اس کی ٹانگیں کانپے۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے قریب آئے۔ بیٹھو، اس نے کہتے ہوئے اسے دیکھا جو آنکھیں جھکائے اس کے بالکل پاس کھڑے تھے۔ اس کے کہنے پر منت نے دیکھا کرسی تو میز کے دوسری طرف رکھی تھی، تو کہاں بیٹھنے کو اس نے کہہ رہا تھا۔ آئی سیٹ سٹ، ہر بات کو تمہارے لیے دوبارہ کیوں دہرانا پڑتا ہے مجھے منت؟ تبریز شاہ جب وہ چاہتا تھا کہ اس کے نام کے آگے اپنا نام لگاتا تھا، جب چاہتا تھا اسے منت وقار بنا دیتا تھا۔ میں کہاں؟ اس نے انگلیاں چٹاتے ہوئے کہا۔ اس شخص کی نگاہوں سے اسے اتنا ڈر کیوں لگتا تھا؟ تبریز شاہ نے کہتے ہوئے اسے جھٹکے سے اپنی گود میں بٹھایا۔ اس کا وزن نہ ہونے کے برابر ہی تھا۔ تبریز شاہ نے اس پر گہری نگاہ ڈالی جو اسمانی رنگ کے جوڑ میں اس وقت کوئی معصوم پڑی ہی لگ رہی تھی۔ ذہن میں فوراً سے اس کے مینیجر کی تعریفی جملے آئے تو اس کا جبڑا پکڑ کر منہ اپنی طرف کیا۔ بہت شوق ہے لوگوں سے تعریف وصول کرنے کا، تو مجھے کو میں ایک ہی بار میں تمہارے حسن کو خراج تحسین پیش کر دیتا ہوں۔ اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑتے ہوئے وہ گھرایا۔ شاہ درد ہو رہا ہے؟ اچھا تم بھی آشنا ہو اس جذبے سے، اس نے تمسر اڑاتے انداز میں کہا تو منت کی آنکھیں نم ہوئی۔ جس جذبے کے ساتھ اس نے زندگی گزار دی تھی وہ شخص پوچھ رہا تھا کہ اسے یہ بیماری لاحق ہے۔ اس نے دروازے پر کھڑے اسے دیکھا جس کا روح دوسری سمت تھا۔ فون اسپیکر پر تھا اور وہ اپنے کپڑوں کے تہ لگاتی مصروف تھی۔ نم بال کمر پر بکھرے ہوئے تھے۔ وہ جو اس کو دیکھ رہا تھا اس کی کھنکی ہنسی سے ہوش میں آیا۔ جی ہاں میڈم، مجھے معصوم نے مان لیا کہ رباب یزدانی ہی اس دنیا کے سب سے کیوٹ، حسین اور معصوم لڑکی ہے۔ دوسری طرف سے آواز گونجی، ہائے کیا کروں، تم موقع ہی نہیں دیتی تمہارے گھر آ کر بات کرنے کا۔ وہ بولا، کیا مطلب؟ اکثر فاد رفیق حسن کی باتیں اس کے سر سے ایسے ہی گزر جایا کرتے تھے۔ تمہیں مانگنے؟ باسط زیاد جو کب سے خود پر پل باندھے ہوئے کھڑا تھا آگے بڑھا اور اس کا فون اٹھا کر سامنے دیوار پر دے مارا۔ وہ جو اسے اچانک افتادہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، جو قدم بڑھا تھا اس کی طرف آیا تھا۔ باسط اس کی سر آنکھ کو دیتے اس کا دل لرزا۔ وہ اس کا
ہاتھ تھامتا اسے باہر لایا اور کچن میں موجود دوسرے دروازے کو کھولتے اسے باہر راہداری میں جھٹکے سے چھوڑا۔ باسط اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ جب دوسروں سے تعریفیں وصول کرنے اور دوستیاں بڑھانے کا بھوت اتر جائے گا نا تو بتا دینا، اس نے دار سے کہتے ہوئے دروازہ بند کیا جو جالی دار تھا۔ اور باسط ایسا کچھ نہیں ہے، اگر تم چاہتی ہو کہ اس وقت غصے میں کچھ کر نہ بیٹھوں تو آواز بند رکھنا۔ رباب شادی کے بعد آج پہلی بار اس کا پہلے والا غصہ دیکھ رہے تھے۔ اس نے اندھیرا ہوئی راہداری کو دیکھا۔ یہ اس گھر کی بڑی کی اور چھوٹی سی راہداری تھی جس کی دیوار پر صرف پودے لٹک رہے تھے۔ وہاں کی بتی بجھی تھی۔ اس نے چیخ کر باسط کو بلایا جو سامنے سے اتر جاتا ہوا دکھائی دیا تھا، جو کان لپیٹے چلا گیا تھا۔ باسط نے آتے ہی شاور کیا۔ وہ کتنی دیر ٹھنڈے پانی کے نیچے اپنے جلتے دل کو سکون پہنچانے کی کوشش کرتا رہا تھا لیکن ناکام رہا تھا۔ وہ کسی بھی سے بات کرتی لیکن اس شخص سے نہیں۔ کیا وہ نہیں جانتا تھا کہ یونیورسٹی میں ان کا کپل کتنا مشہور تھا؟ آج اس شخص سے اس کے منہ سے اپنی بیوی جو کہ عزت تھی اس کے منہ سے تعریفی جملے سن کر اسے اپنا بے قابو طبع محسوس ہوا تھا۔ اس نے رباب کو وہاں بند کر کے اپنی نظروں سے دور کیا تھا۔ کیا وہ بیوقوف تھی یا جان بوجھ کر کاری تھی؟ کیا ایک مرد کی نظروں کی چمک نہیں پہچانتی تھی وہ؟ کیا اس کی تعریفی جملات میں چھپی چنگاری کو وہ محسوس نہیں کر پائی تھی؟ آج ان 4 مہینوں بعد اسے نہ خبر تھی کہ اسے گارڈ پھر سے رکھے تھے لیکن اس سے نہ ملا تھا، اس لیے نہ وہ جانتا تھا کہ وہ کیا راز چھپائے بیٹھی ہے۔ اسے اٹھتا دیکھ کر اس کے قریب آیا تھا۔ چلو کھانا کھا لو، باہر سے نہیں لایا، گھر میں ہی بنا لیا ہے کچھ۔ وہ بنا اس کی طرف دیکھے اور کچھ کہے اٹھی لیکن سر چکرایا۔ درید نے اسے فوراً تھاما۔ اسے لگا تھا شاید بھوک کی وجہ سے ہوا ہے۔ اسے فریش ہوتا دیکھ کر اس نے میز لگایا تھا۔ رباشا نے آنکھیں اٹھا کر اس کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں کے نیچے ہلکے دیتے دریت نے 100 بار دل میں خود پر لعنت بھیجی تھی۔ رباشا نے پلیٹ میں انڈا بریڈ روٹی دیکھا تو اس کا دل عجیب ہوا تھا، لیکن اب نہ بھی کھاتی تو شاید بے ہوش ہو جاتی، اس لیے دھیرے سے نوالا توڑتی کھانے لگے۔ 2 گلاس کھانے کے بعد اس کا پانی کا گلاس پیا تھا اور اٹھی، لیکن آبکائی کرتی وہ نیچے جھکے تھے۔ دریت فوراً سے کرسی چھوڑتا ہوا اس کی طرف بڑھا تھا۔ قالین سارا گندا ہو چکا تھا لیکن اسے کہاں فکر تھی۔ اس نے اسے باہوں میں اٹھایا اور کمرے میں لے کر گیا۔ ٹیشو نکالتے اس کا چہرہ صاف کیا اور ڈاکٹر کو فون کیا۔ اسے دیکھا جو اب گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ منت وہ بڑبڑا رہی تھی۔ اسے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ 15 منٹ ہو گئے تھے، ڈاکٹر نہیں آئی تھی۔ وہ فون پر فون کر رہا تھا۔ بیل بجتے وہ بھاگا گیا۔ انہیں لایا جو وہ خبر سنا کر گئی تھی۔ وہ کتنی ہی دیر تک صدمے سے کچھ بول نہ پایا تھا۔ وہ کب کی جا چکی تھی۔ اسے انجیکشن لگا کر وہ سو رہی تھی اور وہ کلیم صاف کر کے کب کا وہیں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا۔ 4 مہینوں بعد اسے ملا تھا۔ اسے لگا تھا شاید اب زندگی میں تھوڑا سکون آئے، لیکن وہ اسے کیا چھپائی بیٹھی تھی؟ کیا اس کی اتنی اہمیت نہیں تھی کہ وہ جان پاتا کہ اس کی اولاد اس دنیا میں آنے والی ہے؟ وہ صبح ہی جاگی تھی لیکن وہ ایک پل نہیں سویا تھا۔ وہ باہر آئے، اسے دیکھا جس کی آنکھوں کی سڑی رات جگہ کی گواہ تھی۔ یہی بات اسے آگ لگا رہی تھی۔ اسے محبت نہ تھی اپنی بیوی سے لیکن عزت تھی وہ اس کی، اور وہ اس سے منسلک تھا۔ اسے منسلک چیزوں پر تو وہ کسی کی نظر نہ پڑنے دیتا۔ بچپن سے یہاں تو پھر بات اس کی بیوی کی تھی۔ اور آدھے گھنٹے بعد وہ واپس آیا اور کمرے کی کھڑکی سے باہر جھانکا جہاں وہ اندھیرا چھا گیا تھا۔ کپڑے بدلتے، خود پر پرفیوم چھڑکتے، اسے نہ چاہتے ہوئے بھی قدم باہر کی طرف بڑھائے تھے۔ راہداری کے دروازے کے پاس اسے دیکھا، وہ وہیں پر کھڑی تھی جہاں اسے چھوڑ کر گیا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا اور بنا اس کی طرف دیکھے ہوئے پلٹ کر فریج سے پانی نکالنے لگا۔ اس کے دروازہ کھولتے ہی وہ نکل کر کمرے میں جا کر بستر پر گھس گئی تھی۔ کیا وہ اتنی بے مول تھی کہ وہ شخص جب چاہتا اسے قریب کرتا، جب چاہتا اسے رسوا کرتا تھا؟ کیا اسے کبھی بچپن سے لے کر اب تک احساس نہ ہوا کرتا تھا کہ رباب ضیاء کی بولتی ہوئی نگاہیں اسے کیا بتانا چاہتی ہیں؟ کیسے پتہ چلتا؟ اس نے تو کبھی ظاہر نہ کیا تھا۔ اسے خود کے سوال پر جواب دیتی اپنی آنکھیں جس میں سورج ٹوڑے تھے ان کو مسل ڈالا۔ باہر آؤ، کھانا کھاؤ آ کر۔ ابھی وہ کچھ اور سوچتی کہ اس کی آواز سنائی دی، جواب نہ دار۔ باسط نے اسے قریب جاتے اسے دیکھا جس نے تکیے میں منہ چھپایا تھا۔ سنائی نہیں دے رہا رباب ضیاء کہ میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کے؟ اس نے اونچی آواز میں کہا تھا۔ اس شخص کو اس کے نام کے آگے سے اپنا نام بھی ہٹا چکا تھا۔ تلخ مسکراہٹ نے اس کے چہرے کا احاطہ کیا تھا۔ وہ اٹھی اور بنا اسے دیکھے باہر نکل گئے۔ جا کر کھانا گرم کیا اور باہر سے روٹی لے کر آیا تھا۔ تب تک اس کے سامنے رکھتے وہ پلٹی کہ باسط نے اس کے فرائز والی پلیٹ سامنے رکھی تھی۔ بیٹھو اور کھاؤ، تمہارے باپ اور بھائی کی طرح میرے پاس پیسہ ضائع کرنے کو نہیں ہے، اور رزق کی محرومتی تو میں ویسے بھی برداشت نہیں کرتا۔ اس کی آنکھوں میں جیسے مرچی بھر دی کسی نے۔ وہ شخص اسے کھانے پر بھی ٹوک رہا تھا۔ اب کم از کم اسے تو ایسا نہیں لگا۔ آج اسے شدت سے اپنا گھر یاد آیا تھا جہاں کا وہ ناراض ہو جاتی تو اس کا باپ اور بھائی 100 نعرے اٹھاتے اس کے اور اس کے کھانے کے لیے مناتے۔ اور سامنے بیٹھا شخص کہاں جانتا تھا سب؟ وہ تو دوست زمانہ جانتا تھا۔ رباب نے مجھ سے بیٹھے ہوئے وہ فرائز زہر مار کی، ان سب میں اس نے ایک نظر بھی اسے نہیں دیکھا تھا اور اسے دریت رہ کر یاد آ رہا تھا۔ اس نے فوراً کھانا ختم کیا اور اٹھتی کہ اسے لگا کہ اس کے پاؤں میں کچھ ہے، لیکن کچھ بھی محسوس نہ کرتے وہ کمرے میں چلے گئے۔ اور باسط نے بھی وہی نوالا تو چھوڑا اور برتن سمیٹنے لگا۔
वो जो अभी से रिस्क के एग्जाम पर सुना रहा था अब अपनी रोटी छोड़ चुका था। वो कमरे में गया तो वो फोन के टुकड़े जोकर फोन काटते लगाए खड़ी थी। उसे देखते हुए नजरों का जाविया मोड़ लिया। उसकी सुरह आंखें इस बात का अंधिया थी कि वो रोना चाहती है और सामने मौजूद शख्स ने उसे कितना हर्ट किया है। भैया उसने सिसकी लेते हुए कहा था। शायद दूसरी तरफ से फोन उठा लिया गया था। राबी मेरी जान क्या हुआ? बासत के हाथ से फोन लेता स्पीकर पर काट गया था। नजर उसके पाँव से टकराई तो नए सिरे से खुद पर उस पर गुस्सा आया था। ठीक है बस पाँव पर कीड़ा काट लिया है मैडम के। बासत ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो रबाब ने शिकवा नजर से उसको देखा। राबी क्या दर्द हो रहा है ज्यादा? अपनी बाई की आवाज सुनते बने आंसू पल में बांध गिर गई थी और हिचकियों से रोने लगी। राबी मैं आ जाऊं क्या? दूर बैठा उसका भाई तरफ भी तो गया था। पासत ने हनकोड़ा बड़ा। नहीं हल्का सा जख्म आया है तुरे। तू तो जानता है ना छोटी छोटी बात पर डर जाती है ये। वो कहता बाहर निकल गया उसका फोन लेकर और वहीं पर उनके मुंह सोफे पर गिर गई थी। उसका वजूद अब हल्के हल्के कांप रहा था। वो दुरेद को मुतमिन करता वापस आया। उसके पास घुटनों के बाद नीचे बैठा उसके पाँव को देखा जो अब नीला होने के साथ ही सूजिश का शिकार था। उसने लब बिछा और झटके से उसे उठाया। उसे देखते हुए उसने अपने मोमी चेहरे को कमीज की आस्तीन से रगड़ा तो उसने सख्त निगाहों से उसको घूरा। वो अपने दोनों हाथों से उसका नम चेहरा साफ किया। उसे झटके से बाहों में उठाते हुए बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। वो अपने पाँव में उठती टीसें अब महसूस कर सकती थी इसलिए होंठ काट कर सिसकी रोकी। उसे घर में बैठाता हुआ घर को लॉक करता हुआ वापस पास मेडिकल स्टोर पर लाया था। उसे कोई कीड़ा काट गया था। फिक्र की बात नहीं है। डॉक्टर ने दुआ लिखी मेरी माने तो इंजेक्शन लगवा लें दर्द का। अभी आराम आ जाएगा नहीं तो आपकी मर्जी है। डॉक्टर ने पेशवाना अंदाज में कहा था। तुम्हारी चादर कहाँ है? उसके हल्के से रेशमी दुपट्टे को देखते हुए उसने इस्तफसार किया और झटके से उसने गोद से उठाते हुए अपने सामने मेज पर बैठाया। मन्नत ने उसके अंदाज पर दिल पर हाथ रखा। टांगों में तो वैसे ही जान नहीं बची थी। मुझे आदत नहीं है तो अब डाल लो। अगर तुम्हारे छोटे दिमाग में ये बात आ रही है कि सामने बैठा मर्द कितनी छोटी जानियत का मालक है तो सोच लो। ऐसा मुझे एतराज नहीं है लेकिन मैं इन बेगैरत मर्दों में से नहीं बन सकता जो अपनी बीवियों को दूसरी की आंखों की ठंडक बढ़ने का जरिया बनाते हैं और तरीफे वसूलते हैं। उसे अपनी तरफ झुकाते हुए उसने कहा मैं खरीद लूंगी। उसे फौरन से कहा। उसका यह शिद्दत पसंद रूप उसने पहली बार देखा था और पहली बार आशना हुई थी वो उसके इस रूप से जिसे अब शायद सारी जिंदगी उसने बर्दाश्त करना था। पहुंच जाएंगे तुम्हारे घर उसे कहते हुए उसके इर्द गिर्द अपना हाथ रखे तो मन्नत ने एक बार भी उसके हाथों को देते अपने हाथों को देखा था। वो जिसकी हरकत मीटिंग रूम में भी नोट कर चुका था अब भी करते चूंगा। मुझसे मुंसलिक वजूद मुझसे ही एहसास कमतरी का शिकार है ये जानकर अफसोस हुआ। उसने कहा तो उसने चौंक कर नजरें उठाई और फिर से झुका दी। एक बार जान लो मन्नत तबरेज शाह तुम्हें इस हालत में निकाह में लिया था और तुम मुझे ऐसे ही मंजूर हो। और हाँ अगर कहीं मुझे लगा कि तब्दीलियां करनी चाहिए तो वो मैं तुम्हारी इजाजत के बगैर खुद कर लूंगा। मन्नत के हाथ पर हाथ रखते उसने संजीदा लहजे में कहा तो मैं भी तो तब्दीलियां चाहती हूँ ना आपने। उसने निगाहें झुकाई हुई लबों को तैर करते हुए कहा तो उसकी हिम्मत पर अशश कर उठा। क्या मैंने तुम्हें इतनी इजाजत दी है? उसकी तरफ झुकते हुए उसके कान में उसने कहते हुए सर उसके कंधे पर जमाया था। चौंका तो तब जब उसकी सिसकी सुनाई दी। क्या चाहती हो? आप ब्लैक कलर पहनना छोड़ दें उसने सूसू करते हुए कहा। और ऐसा क्यों? क्या मैंने आपसे कुछ ऐसा सवाल किया है? उसके कोट के साथ आंसू साफ करते उसने कहा और फिर अपनी गलती का एहसास होते हुए उससे उसके नम कोट को देखा। आई एम सॉरी उसे डरते हुए कहा तो तबरेज शाह ने अपना कोट उतारा उसके आंसू साफ करते हुए कोट पीछे कुर्सी पर रखा। ये शायद उसे बताने का तरीका था कि उसके सामने इस कोट की कोई अहमियत नहीं है लेकिन सामने मुझे लड़की अपनी अकल के मुताबिक समझे थे। उसे लगा था गंदा होने की वजह से वो उतार चुका है। उसने अपने हाथों से अपना चेहरा रगड़ डाला। उससे गलत फहमियां मत पाल लिया करो। अपने दिमाग में जो फजूल किस्म की सोचें बड़ी बैठी हो ना इन सबको निकाल दो। दुरेत जवाब नदार ड्राइवर को बता दिया है मैंने बाहर खड़ा है जा सकती हो। वो कहता हुआ उठा और बाहर चला गया। रुबैशा ने महसूस किया था कि उसने उसे एक पल के लिए भी देखा नहीं था। वो जो उसे देखते हुए उसके 4 महीनों की ज्यादती भूल गई थी और वो उसके पीछे अंदर गई तेज कदमों से उसका कॉलर थामा पीछे से। क्या मसला है तुम्हारे साथ मिस्टर दुरेज जजदानी? वापस चली जाऊं रुबैशा? उसने कहते हुए उसके हाथ हटाए और वॉशरूम जाने लगा। वो फौरन उसके सामने आई। उससे पहले कि वह स्लिप होती उसे थाम चुका था। रुबैशा ने उसे जोर से थामा और आंखें मीची। तुम्हारा दिमाग सेट है? ये क्या हरकतें करती फिर रही हो? बच्ची हो? कहा ना कि जाओ तो उसका मतलब है जाओ। सुनाई नहीं देता? दुरेत उसे सीधा खड़ा करता हुआ चलाया। मत भूलें कि मुझे यहाँ आप लाए हैं। उसे ज्यादा ऊंचा आवाज चाहिए। आवाज नीचे। हाँ लाया था गलती हो गई माफ कर दो लेकिन निकलो यहाँ से। दुरेत याद रखे कि मैं अब गई तो कभी मुड़ कभी नहीं आऊंगी। उसने कहते हुए दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए। वो तेज कदम से चलता हुआ उसके पीछे आया और दरवाजा ठाक की आवाज से बंद करता उसे दरवाजे के साथ लगा गया। तुम्हारी हिम्मत कैसी है मुझसे ये छुपाने की? उसके चेहरा अपने हाथों में थामते हुए झटके से ऊंचा किया था। क्या छुपाया है मैंने? उसका दिल लजरा तो क्या वो जान क्या था? क्या ये मेरी औलाद नहीं है? वो घुराया। धुरेर उसने बेयकीनी से अपना आप उसे छुड़वाना चाहा। मेरी औलाद है ना?
तुमने मुझे बताना ज़रूरी नहीं समझा? तुमने मुझे अब भी ना बताती अगर मुझे डॉक्टर से पता ना चलता? हाँ, नहीं बताती। मैं क्यों बताती उस शख्स को जो एक बार फिर मुझे छोड़कर चला गया है? क्या लेने आए थे? क्यों वो दिन मेरे नाम किया और फिर चले गए? मुझे मौत का परवाना सुनाकर मैं क्यों बताती आपको? किस हक से? क्या शोर होने का कोई फ़र्ज़ अदा किया है आपने अब तक? वो चलाई। चलो। उसे उसका हाथ थामा, उस पर चादर डाली और बाहर निकला और गाड़ी में उसे बैठाया। मैं आपको घर छोड़कर आओ। उसे बाइक खड़े गार्ड्स को कहा तो रुपैशा ने उसे अफसोस से देखा। अब मैं नहीं आऊंगी जरूरत, कभी नहीं, उसने कहते हुए गाड़ी का शीशा ऊपर किया। मुझे वापस जाना है। क्या? मुझे सुनाई नहीं दिया। वापस जाना है। उससे पहले कि वो अपना जुमला मुकम्मल करती, मुहालफ झुका उसके निचले लब के करीब अपने लब रखे। मन्नत ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। उसके दूर होते ही उसे बेयकीनी से देखा। ये बस डेमो है, अगली बार मेरे सामने ये जुमला मत दोहराना। मन्नत ने रोते हुए सर उसके सीने पर रखा। वो क्यों था ऐसा? सब सितम उसकी नाजुक जान पर कटा था। वो वैसे भी बहुत ही जज्बाती हो गई थी उसे रूबरू पाने के बाद। सालों जिस शख्स को दिल ने अपने साथ देखने की ख्वाहिश की थी वो अचानक रूबरू आ जाए तो शायद ऐसा ही होता है। शाह। उसकी कमर को सिलाते हुए कहा, आप ब्लैक कलर नहीं पहनेंगे ना? इन लड़कियों की बात याद करते उसने कहा, नहीं पहनूंगा। उसे गहरा सांस पड़ते हुए कहा, वो क्यों इतनी इनसिक्योर हो रही थी? शाह। वो जैसे सारी बात आज ही मनवाना चाहती थी। आपके ऑफिस में वो दो लड़कियां हैं ना, किरण और फैजा, आप उन्हें निकाल दें। उसके कलर को शिद्दत से थामते हुए कहा तो वो चौंका। क्यों? कुछ कहा है उन्होंने तुम्हें? उसे फौरन सामने करते हुए इस्तफसार किया तो उसके चेहरे पर आंसू के निशान देते वो खुद पर मलामत किए। नहीं मगर मुझे वो पसंद नहीं है, उसने कहते हुए नीचे उतरना चाहा। ठीक है, लेकिन एक शर्त पर। उसने कुछ सोचते हुए देखते हुए कहा, जिसके कांधे तक भी नहीं पहुंचती थी। और अगर वो सामने आ जाते तो उसका हल्का सा वजूद पूरे तरीके से छुप जाता था। कैसी शर्त? वो मैं खुद वक्त आने पर पूरी करवा लूंगा। उसने मन्नत के निचले लब के पास धीरे से अपना अंगूठा रखते हुए कहा, जाओ। उससे पहले कि वो अपना इख्तियार खो दूं तो खुद पर उसे यकदम छोड़ते हुए कहा, जिसे मन्नत ने शिद्दत से महसूस किया था। दरवाजे के पास जाते हुए नम आंखों से उसे मुड़कर देखा था। आई हेट यू शाह। उसे कहते हुए वो बाहर निकल गई। उसने गहरी सांस पड़ी थी। शायद जिंदगी भर यही सुनना था उसने। उस लड़की को भी इतना ही तड़पाना चाहता था जितना 1.5 सालों में उसने उसे तड़पाया था। लेकिन सामने देखते हुए अपना एहतियात खोने लगता था। इतनी जल्दी वो सब नहीं चाहता था कि अभी सब कुछ बाकी था करने को। अपने कोट पर नजर पड़ते उसे उठाया, उसके आंसू वाली जगह पर अपने लब रखे। उसे काला कुछ भी अब नहीं बहना था, कम से कम उसके सामने तो नहीं।